बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फैज़ान शमसिया यूट्यूब चैनल की तरफ से आज मैं अपने अहबाब को खुतबात गौसुल आज़म से एक खुतबा पढ़कर सुनाऊँगा। उम्मीद करता हूँ इन खुतबात को समझने और इन पर अमल करने और अमल में इखलास पैदा करने की तौफ़ीक़ अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमें ज़रूर मरहमत फरमाएंगे। चलिए पढ़ते हैं। अल मजलिसुस तासियु वल खमसून यानी 59वीं मजलिस। पिराने पीर गौसुल आज़म दस्तगीर गौसुल वरा गौसुल आलमीन हज़रत सैयदी अबू मोहम्मद मुहियुद्दीन अब्दुल क़ादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि तमा करने वाला उसका वाज़ व कलाम खुद गर्ज़ और मदहानत से खाली नहीं होता। इसको मुखालिफ सामईन की ताकत नहीं, हक़ गोई गैर मुमकिन है। इसका कलाम खाली बिला मग़ज़ के छिलका है और लफ्ज़ बिला माने हुआ करते हैं। जिस तरह तमा के हुर्फ़ नुक़्तों से खाली हैं, ऐसे ही लफ्ज़ तामे यानी लालची शख्स खाली है। तमा के हुर्फ़ तोए मीम ऐन में इनमें हर एक नुक़्ते से खाली है। ऐ अल्लाह के बंदो, तुम सच बोलोगे तो फ़लाह हासिल करोगे। सच्चे की हिम्मत आसमान में बुलंद है, इसको किसी खायल का खौल ज़रर नहीं देता। अल्लाह ताला अपने अमर पर गालिब है। जब वो तुझसे किसी और का इरादा करेगा तो तुझे इसके लिए तैयार कर देगा। किसी बेअदब से कुछ कलाम निकला और ये इसका जवाब है। तुम्हारी हालतों की सच्चाई मुझे गोया कर देती है और तुम्हारा झूठ बोलना मुझे साकित कर देता है। तुम्हारी ख़रीदारी के मुताबिक मैं तुमसे फ़रोख्त करता हूँ। ऐ अल्लाह के बंदे, अगर तेरे पास इल्म का फल और बरकत होती तो तू हरगिज़ अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए बादशाहों के दरवाज़ों पर न दौड़ लगाता। आलिम के पास वो पाँव ही नहीं होते जिनसे वो मखलूक के दरवाज़ों पर दौड़ लगाए, और जाहिद के पास वो हाथ ही नहीं होते जिनसे वो लोगों का माल हासिल करे, और अल्लाह ताला के मुहिब के पास वो आँखें ही नहीं होती कि जिनसे वो गैरुल्लाह की तरफ देखे। सच्चा मुहिब वो है जो अपनी मोहब्बत में सच्चा है। अगर तमाम मखलूक से भी मुलाकात करे तो मखलूक की तरफ इसको नज़र करना मलाल ना हो। वो तो अपने महबूब के सिवा किसी को देखता ही नहीं है, और उसके सर की आँखों में दुनिया की और उसके दिल की आँखों में आखिरत की कदर ही नहीं होती, और ना ही इसके बातिन की आँखों में अल्लाह ताला के सिवा किसी की अज़मत व कदर होती है। तुम अक्लमंद बनो, तुम्हारी तो कुछ हकीकत ही नहीं है। अक्सर लोग तुम में चीखने चिल्लाने वालों का इत्तिबा करने लगते हैं। बहुत से वाज़ों का वाज़ ज़ुबानी होता है, दिलों से नहीं होता। मुनाफिक की सर्द आहें ज़ुबान और सर से होती हैं, और सच्चे शख्स की सर्द आहें इसके दिल और बातिन से होती हैं। सच्चे शख्स का दिल अल्लाह ताला के दरवाज़े पर और उसका बातिन उसके सामने होता है, और वो हमेशा इसके दरवाज़े पर चीख व पुकार करता रहता है, यहाँ तक कि वो चीखते हुए घर में दाखिल हो जाता है। कसम है परवरदिगार की, तू अपनी तमाम हालतों में झूठा है, तो अल्लाह ताला के दरवाज़े के रास्ते को भी नहीं पहचानता, और दूसरों की क्या रहनुमाई करेगा। तू खुद अंधा है, दूसरों का हाथ कैसे पकड़ेगा। तुझे तेरी ख्वाहिश, तबीयत और नफ्स की ताबेदारी, दुनिया व रियासत और शहवत की मोहब्बत ने अंधा बना दिया है। तू मेरे पास आ, जब तक गुनाह तेरे ज़ाहिर पर ही हैं, इससे पहले कि वो गुनाह तेरे दिल तक पहुँचे बढ़, वरना गुनाह पर इसरार करने वाला हो जाएगा, फिर वो इसरार मुंतकिल होकर कुफ्र बन जाएगा। जिस शख्स की बंदगी और ताबेदारी अल्लाह ताला के लिए मुतहक्किक हो जाती है, तो अल्लाह ताला के कलाम को सुनने पर कुदरत हासिल कर लेता है। इसके बाद सैयदना गौसे जीलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने बनी इसराइल के इन 70 लोगों का ज़िक्र फरमाया, जिनको हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का कलाम सुनवाने के लिए अपनी कौम में से मुंतखब फरमाकर कोहे तूर पर ले गए थे
اور فرمایا کہ جب ان سے اللہ تعالیٰ نے خطاب فرمایا تو وہ سب کے سب بے ہوش ہو کر گر پڑے اور صرف حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام باقی رہ گئے۔ اور جب موسیٰ علیہ السلام کی دعا کی برکت سے ان کو ہوش آیا تو کہنے لگے ہم میں کلام خداوندی کو سننے کی طاقت نہیں ہے، بس اے موسیٰ آپ ہمارے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان واسطہ بن جائیں گے۔ بس موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے کلام کیا اور آپ ان لوگوں کو کلام خداوندی سناتے تھے اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد ان پر دہراتے جاتے تھے۔ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام اپنی قوت ایمانی اور حقیقی طاعت و عبودیت خداوندی کے ذریعے سے کلام خداوندی سننے پر قادر ہوئے، اور وہ 70 ہمرائی اپنے ضعف ایمان کی وجہ سے، کمزور ایمان کی وجہ سے اس کے سننے پر قادر نہ ہو سکے۔ اگر وہ لوگ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے احکام کو جو کہ توریت میں تھے قبول کر لیتے اور امر و نہی میں ان کی اطاعت کرتے اور ادب بجا لاتے اور اپنے خود ساختہ اقوال پر جرت نہ کرتے تو کلام خداوندی سننے پر قدرت حاصل کر لیتے۔ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا میں ہر جھوٹے منافق دجال پر مسلط ہوں اور اللہ تعالیٰ کے ہر نافرمان گنہگار پر مسلط ہوں۔ اللہ تعالیٰ کے نافرمانوں میں سب سے بڑا نافرمان ابلیس لعین ہے اور ان سب کا چھوٹا فاسق۔ میں ہر گمراہ اور گمراہ کن باطل کی طرف دعوت دینے والے سے لڑائی کرنے والا ہوں اور اس پر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم سے مدد چاہنے والا ہوں۔ نفاق تیرے دل میں جم گیا ہے تو اسلام اور توبہ کرنے اور زنار کفر کے توڑ ڈالنے کا محتاج ہے۔ اسے قطع کر اور توبہ کر کے مسلمان بن جا۔ جس کام میں مشغول ہوں اگر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے بس یہ عنقریب کثیر و کبیر اور عظمت والا ہو جائے گا اور اپنے دونوں پاؤں پر کھڑا ہوگا اور اپنے بازوؤں سے مخلوق کے چھتوں پر پرواز کرے گا اور ان کے گھروں میں داخل ہوگا اور اس کو اپنی آنکھوں اور اپنے دلوں سے دیکھ لیں گے۔ اگر یہ مشغلہ میرے نفس اور خواہش و طبیعت اور میرے شیطان اور باطل کی طرف سے ہے بس اس کے لیے خرابی اور دوری ہوگی اور بہت جلد جھوٹا پڑ جائے گا، پگھل جائے گا اور لوٹ جائے گا اور متفرق اور منقطع ہو جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جھوٹے اور منافق شخص کی تائید اور مدد نہیں کرتا اور منکر کو کچھ نہیں دیتا اور ناشکرے کو زیادہ نعمتوں سے نہیں نوازتا۔ ہر وہ نفس جس کے دل میں تھوڑا سا بھی نفاق ہے اس سے کوئی کام نہیں ہو سکتا بلکہ اس کا نفاق اس کے دین کے جل جانے کا سبب بن جائے گا۔ اے میرے مریدو، میں نے تو جو کچھ کہنا تھا کہہ دیا، تم سنتے ہو اور عمل نہیں کرتے، بھاگ رہے ہو۔ میرا نام تمام شہروں میں گونگا مشہور تھا، میں مجنون اور گونگا اور خاموش بنا ہوا تھا مگر مجھ کو راست نہ آیا۔ آخر کار قضا و قدر نے مجھے نکال کر تمہاری طرف ڈال دیا۔ میں تو تہہ خانوں میں تھا، تقدیر نے باہر نکالا اور مجھے لا کر کرسی پر بٹھا دیا۔ تو جھوٹ نہ بول کہ تیرے پاس 2 دل ہیں، بلکہ ایک ہی دل ہے اور وہ جس چیز سے بھر گیا اس میں دوسری چیز کی گنجائش ہی نہیں ہوتی۔